बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू गेट वे के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, डॉक्टर आसिफ़ अशरफ जलाली साहब जो हैं अहले सुन्नत व जमात बरेलवी मकतबा फ़िक्र के एक आलिम दीन हैं। लाहौर से ताल्लुक़ रखते हैं। तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से एक तंज़ीम रजिस्टर्ड करा रखी है जिसके वो सरबराह हैं। पहल ये मौसूफ़ जो हैं अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी के साथी थे। बाद अज़ां कुछ इख्तलाफ़ात की बिना पर उनसे अलहदा हो गए और अपनी एक अलहदा तंज़ीम बना ली। जबकि अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी साहब जो हैं वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हैं। आसिफ़ अशरफ जलाली तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरबराह हैं। जबकि अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी जो हैं वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हैं। और अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी की ये तंज़ीम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान या TLP बतौर सियासी जमात जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रजिस्टर्ड भी है और ये 2018 के इलेक्शन में हिस्सा भी ले चुके हैं। और पूरे पाकिस्तान से इन्होंने तकरीबन 22 लाख के करीब वोट हासिल किए थे और गालिबन सिंध असम्बली में एक नशिस्त भी हासिल करने में ये कामयाब रहे थे। ख़ादिम हुसैन रिज़वी साहब की जो तंज़ीम है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। खैर, बात दूसरी तरफ चली गई। हमने इस वीडियो में बात करनी है डॉक्टर आसिफ़ अशरफ जलाली के मुतल्लिक़, और वो भी उसकी एक ख़ास गुफ्तगू के मुतल्लिक़ जिसमें उन्होंने ख़ातून जन्नत सैयदा तैयबा ताहिरा हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के मुतल्लिक़ कुछ ऐसे अल्फाज अपनी ज़बान से निकाले कि जिनकी वजह से उन पर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की गुस्ताखी का फ़तवा जो है वो लगाया गया उन पर। अपनी इस गुफ्तगू में जलाली ने पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब तस्फ़िया माबैन सुन्नी व शिया का हवाला देते हुए मसला बाग़ फ़दक के बाब में हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मुतल्लिक़ ज़ोर देकर कहा कि जब वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से बाग़ फ़दक का मुतालबा कर रही थी तो वो ख़ता पर थीं, और उनके यह अंदाज़ था वो ख़ता पर थीं। और बाद में जब हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सुनी कि जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है, कमी बेशी अल्लाह पाक माफ़ फरमाए, कि अम्बिया की विरासत नहीं होती बल्कि अम्बिया का तरका जो होता है वो सदका होता है। ये हदीस मुबारका सुनने के बाद हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपना सर तस्लीम खम कर लिया। अब मैं ना कोई आलिम हूँ, ना फाजिल हूँ, और ना मेरा ये दावा है। मैं एक आम सा आदमी हूँ और इस मसले पर एक आम शख्स क्या महसूस करता है वो महसूसात जो है वो आपकी खिदमत में पेश करना है। सबसे पहली बात ये है कि इस किस्म के इख्तलाफी मसाइल अवामुन्नास के सामने बयान ही नहीं करने चाहिए, क्योंकि आम लोगों की ज़हनी सतह जो है वो इतनी बुलंद नहीं होती कि वो इन इख्तलाफी मसाइल की गहराई को समझ सकें। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से मंसूब एक कौल है कि लोगों से उनकी अक़ली सतह के मुताबिक जो है वो गुफ्तगू किया करो, उनसे उनकी अक़ली सतह के मुताबिक बात किया करो। और फिर ऐसे मसाइल जिनमें अफजल तरीन हस्तियाँ जो हैं वो इन्वॉल्व हों तो उनके मुतल्लिक़ तो वैसे ही हमें जो है अपनी ज़बान दराज नहीं करनी चाहिए कि कहीं कोई ऐसे अल्फाज हमारे मुँह से ना निकल जाएं जो बेअदबी और गुस्ताखी के जो है वो दायरे में आते हों। लिहाजा ऐसी हस्तियों के मुतल्लिक़ अक़ीदत मोहब्बत का रिश्ता कायम रखते हुए इन मसाइल पर हमें गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। और वैसे भी सुन्नी और शिया जो हैं वो इस्लामी तारीख़ के जो हैं वो मुसलमा हकीकतें हैं और इनके दरमियान काफ़ी इख्तलाफी मसाइल हैं, और इन मसाइल में से बाज़ मसाइल फ़िक़ही मसाइल या दीगर जो मसाइल हैं तारीख़ी वो इतने हसास हैं कि अगर इन पर पब्लिकली गुफ्तगू की जाए तो फ़साद का ख़तरा पैदा हो सकता है। और मसला फ़दक जो है बाग़ फ़दक इन्हीं मसाइल में से एक है। और नाज़रीन कराम, ये उलमाए कराम के माबैन जो है ज़ेर बहस रहने वाले मसाइल हैं। अवामुन्नास का इन मसाइल से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेना देना नहीं है।
اب کیا ضرورت تھی کہ منبر رسول پر بیٹھ کر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری اور چہیتی صاحبزادی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے متعلق یہ کہا جائے کہ وہ مسئلہ باغ فدق کے معاملے میں خطا پر تھیں، اور اتنا کیٹیگریکلی جو ہے وہ کہا انہوں نے جلالی نے کہ وہ خطا پر تھیں، چہ جائے کہ آپ کے بقول روافظ کا آپ رد کر رہے تھے اور یہ الفاظ کرنا آپ کے لیے ضروری تھا۔ اب یہ بات کہنے کے بعد اہل سنت و جماعت کے جید علماء کرام نے ڈاکٹر جلالی کی گرفت کی اور ان سے اپنے الفاظ واپس لینے کا مطالبہ کیا، ان سے رجوع کا مطالبہ کیا، معافی کا مطالبہ کیا، لیکن یہ جلالی ہے کہ اپنے موقف پر ڈٹا ہوا ہے کہ اس نے جو کہا ہے وہ درست ہے، اور یہ 1400 صدیوں سے اہل سنت و جماعت کا جو ہے وہ عقیدہ ہے۔ بلکہ ڈھٹائی کی بھی ایک حد ہوتی ہے، آپ ان کے یوٹیوب پر چینل پر جائیں تو 20 ویڈیوز اس موضوع پر انہوں نے چڑھا دی ہیں کہ خطا خطا خطا، اور انہی کا موقف جو ہے وہ درست ہے، اور دیگر تمام علماء کرام اس معاملے میں غلط ہے۔ مجھے اس موقع پر مولانا طارق جمیل یاد آ رہے ہیں۔ کرونا وائرس وبا کے دوران لائیو ٹرانسمیشن میں وزیر اعظم عمران خان اپنی ٹیم کے ہمراہ ملک کے نامور صحافیوں کے ساتھ اپنی کارگزاری اور اسٹریٹجی جو ہے کرونا وائرس کے حوالے سے پیش کر رہے تھے۔ مولانا طارق جمیل کو لائن پر لیا گیا اور انہوں نے اس موقع پر دعا مانگی۔ دعا کے دوران انہوں نے پاکستانی قوم اور میڈیا کو بحیثیت مجموعی جھوٹا کہا، غلط کہا، اور میڈیا کے متعلق یہ بھی کہا کہ ہمارا میڈیا جو ہے وہ فحاشی پھیلا رہا ہے۔ اتنا کہنا تھا کہ میڈیا پر ان کے خلاف ایک طوفان برپا ہو گیا، طوفان، ان کے خلاف کمپین ایک شروع ہوگی۔ ایک ٹی وی پروگرام میں جس کے ہوسٹ تھے غالباً محمد مالک، اور ان کے ساتھ حامد میر اور دیگر جو بڑے بڑے صحافی ہیں وہ شریک تھے۔ مولانا طارق جمیل کو اس پروگرام میں لائیو لیا گیا، اور محمد مالک کے سوال کرنے سے پہلے ہی مولانا صاحب نے محمد مالک اور حامد میر اور دیگر صحافیوں اور میڈیا سے غیر مشروط معافی مانگ لی اور کہا کہ اب سوال کریں۔ اس پر محمد مالک نے کہا کہ مولانا صاحب اب کیا سوال کریں، آپ نے تو بات ہی ختم کر دی ہے۔ تو ایسا کرنے سے مولانا طارق جمیل کی شان میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی۔ اب اگر ڈاکٹر آصف اشرف جلالی اپنے موقف سے رجوع کر لیتا اور معافی مانگ لیتا تو کیا ان کی علمیت اور شان میں کوئی کمی واقع ہو جاتی؟ ہرگز نہیں۔ اگر وہ یہ کہہ دیتا کہ میرے ان الفاظ سے اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں اور اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں اور اپنے موقف سے رجوع کرتا ہوں، میں علماء کرام سے بھی معافی مانگتا ہوں، عوام سے بھی معافی مانگتا ہوں، اور خاص طور پر حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بارگاہ میں بھی معافی کا طلبگار ہوں، خواستگار ہوں کہ جن کی پاک ذات سے متعلق میں نے یہ الفاظ ادا کیے۔ لیکن ایسا کرنے کے لیے بڑا دل گردہ چاہیے، بڑا پن چاہیے، بڑا ظرف چاہیے، اور جس سے یقیناً ڈاکٹر جلالی جو ہے وہ تہی دامن ہے۔ بلکہ یہ جلالی سارا زور اس بات پر لگا رہا ہے کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطا پر تھیں۔ مولانا صاحب آپ کی اس موقف سے سیدہ کائنات، مخدومہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شان میں تو کوئی کمی آنے والی نہیں، کیونکہ رب العزت نے ان کی شان بلند فرما دی ہے۔ لیکن آپ علمیت کے زوم میں، اپنی علمیت کے زوم میں اپنا اخروی نقصان جو ہے وہ ضرور کر رہے ہیں۔ میں معذرت کے ساتھ ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں آخر میں، اور جو میں نے محسوس کی ہے، ہو سکتا ہے میں یہ آبزرو کرنے میں غلط ہوں، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ علماء کرام کی اکثریت میں انانیت اور تکبر بہت زیادہ پایا جاتا ہے۔ انہوں نے اگر کوئی غلط بات بھی کر دی ہے تو وہ اس کو صحیح ثابت کرنے کے لیے دلائل کے انبار لگا دیں گے، لیکن اپنے موقف سے رجوع نہیں کریں گے، معافی نہیں مانگیں گے۔ ڈاکٹر جلالی بھی ان جیسے علماء کرام میں سے ایک ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، راہ ہدایت نصیب فرمائے، اور راہ ہدایت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر میری ان باتوں سے احباب میں سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں اور معافی کا طلبگار ہوں۔